सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस को कल अदम करार दे दिया गया है और जस्टिस काजी फाइज ईसा की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस खारिज कर लिया है और जस्टिस काजी फाइज ईसा की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस खारिज कर दिया है। जस्टिस काजी फाइज ईसा केस का फैसला सुना दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस कलअदम करार देकर खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की दरख्वास्त मंजूर कर ली है। जस्टिस काजी फाइज ईसा केस का मुख्तसर फैसला भी सुनाया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस कलअदम करार देकर इसे खारिज कर दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की दरख्वास्त मंजूर कर ली है। कल भी केस की समाअत हुई थी और कल दलाइल दिए गए थे मुनीर मलिक की तरफ से और फ़ारूक नसीम की तरफ से दलाइल दिए गए थे और दलाइल सुनने के बाद आज के समाअत में भी मुख्तसर दलाइल हुए। मुनीर मलिक ने दलाइल दिए। जस्टिस काजी फाइज ईसा के वकील हैं मुनीर मलिक। ये तमाम दलाइल सुनने के बाद फ़ैसला महफूज किया गया था और यही बताया जा रहा था कि 4 बजे ये फ़ैसला सुनाया जाएगा। मुख्तसर ये फ़ैसला है और फ़ैसला कुछ ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस कल अदम करार दे दिया है और रेफरेंस को खारिज कर दिया गया है। जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ ये रेफरेंस था जिसकी समाअत हो रही थी और उसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा का मौक़िफ़ था, मुनीर मलिक का ये मौक़िफ़ था। उसमें उन्होंने मेलाफाइडी की बात की थी और कल ख़ास तौर पे अहम दिन था। इस केस की समाअत के दौरान वीडियो लिंक के ज़रिए जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया उन्होंने मुकम्मल अपना बयान रिकॉर्ड कराया और उसमें मनी ट्रेल भी दी जिस पर ऑब्जर्वेशंस भी आई जजेस की, जिस पर जजेस ने कहा कि वो जो भी अभी तक ये वीडियो लिंक के ज़रिए बयान दिया है जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया ने प्रॉपर्टी से मुताल्लिक़ बताया कि कब 2003 में प्रॉपर्टी ख़रीदी, फिर उसके बाद कौन सी प्रॉपर्टी ख़रीदी और उस प्रॉपर्टी से मुताल्लिक़ उन्होंने बताया कि वो सब गोशवारों में जमा किया गया है, टैक्स रिकॉर्ड में साथ सब कुछ है। लंदन में भी वो टैक्स देती हैं और पाकिस्तान में भी वो टैक्स देती हैं। काफ़ी तफसीली तौर पर वीडियो लिंक के ज़रिए उन्होंने अपना सारा बयान दिया था क्योंकि इबहाम ये था कि ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं ये कहाँ से आई, किसकी प्रॉपर्टीज़ हैं। तो इस पर ही ये कल बात हुई थी कि वीडियो लिंक के ज़रिए, बल्कि इससे पहले की समाअत में बात हुई थी कि वीडियो लिंक के ज़रिए उन्होंने इस्तदा की थी जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कि उनकी अहलिया को मौका दिया जाए कि वो अपना बयान रिकॉर्ड कराएं और उसके बाद कल ये एहतमाम किया गया था वीडियो लिंक के ज़रिए जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया ने बयान रिकॉर्ड कराया और सब कुछ उन्होंने बताया, मनी ट्रेल से मुताल्लिक़ बताया, जिस पर ये ऑब्जर्वेशन आई, रिमार्क्स आए जजेस के कि वो तो मुतमईन है लेकिन उनके मुताल्लिक़ा फ़ोरम से भी हुकाम के पास जो मुताल्लिक़ा फ़ोरम है उस पर भी आपको जाना होगा। लेकिन जजेस की ऑब्जर्वेशन थी कि वो मुतमईन है जो ये जवाब दिया गया है इससे। और कल की समाअत के बाद दलाइल भी हुए। कल फ़ारूक नसीम से कुछ सवालात भी किए, इस्तफसार किया, कुछ मौक़ों पर जजेस की जानिब से पूछा गया, कुछ सवालात किए गए। इस पर फ़ारूक नसीम ने मुतमईन करने की कोशिश की और बताया। मेलाफाइडी से मुताल्लिक़ भी सवालात हुए और दीगर जो ये रेफरेंस फाइल किया गया इससे मुताल्लिक़ भी सवालात हुए। फिर ये भी पूछा गया कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से मुताल्लिक़ कुछ सवालात जजेस ने किए और वो ये सवालात थे कि क्या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ये जो मेलाफाइडी है इस पर ऑब्जर्वेशन दे सकती है या फिर सिर्फ रिमार्क्स दे सकती है। इस पर फ़ारूक नसीम ने अपने दलाइल दिए कि अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की बात की जाए तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में सिर्फ ऑब्जर्वेशन आ सकती है लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है वो फाइंडिंग्स दे सकती है मेलाफाइडी की बुनियाद पर। तो ये सवाल जवाब होते रहे, इस्तफसार होता रहा, मुनीर मलिक भी अपने दलाइल देते रहे और कल की समाअत के बाद आज समाअत शुरू हुई। आज समाअत में जो मुनीर मलिक ने दलाइल दिया उसमें उन्होंने कहा कि लंदन जायदादों की जो तलाश है, वो जो वेबसाइट है उसको इस्तेमाल किया गया है इस तलाश में और हुकूमत ऑनलाइन अदायगी की रसीदें दे तो सामने आ जाएगा कि जायदादें किसने सर्च की थी, क्योंकि ये सवाल उठाया जा रहा था कि ये इख्तियार किसका है। बार बार इस्तफसार किया जा रहा था कल की समाअत के दौरान भी कि ये इख्तियार किसका है, ये तहकीकात करने का इख्तियार किसका है, जिस पर जवाब यह आया कि एसेट्स रिकवरी यूनिट है। लेकिन उस पर भी ये पूछा जजेस ने कि एसेट्स रिकवरी यूनिट को किसने इख्तियार दिया है कि वो तहकीकात करे और फिर ये सारे मामलात होते रहे। इस पर सवालात किए जजेस ने भी, मुनीर मलिक ने भी जवाबात दिए, दलाइल अपने दिए और फ़ारूक नसीम ने भी अपनी बात की और आज भी मुनीर मलिक ने दलाइल दिए। फैसला महफूज किया गया और बताया जा रहा था कि 4 बजे ये मुख्तसर फैसला सुनाया जाएगा और आज जो ये फैसला आया है 4 बजे मुख्तसर फैसला है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की रेफरेंस को कल अदम करार दे दिया गया है और जस्टिस काजी फाइज ईसा की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस कलअदम करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की रेफरेंस कलअदम करार देने की दरख्वास्त मंजूर कर ली है। सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस फाइज ईसा को शो कॉज नोटिस जारी किया था। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 10 रुकनी बेंच ने
صدارتی ریفرنس کے خلاف جسٹس فائز عیسیٰ کی درخواست پر سماعت کی۔ آج دونوں فریقین کی جانب سے دلائل مکمل کیے گئے اور اس کیس کا فیصلہ محفوظ کیا گیا۔ مختصر فیصلہ ہے جو ابھی سنایا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس کالعدم قرار دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریفرنس کالعدم قرار دینے کی درخواست منظور کر لی ہے۔ صدارتی ریفرنس پر سپریم جوڈیشل کونسل نے جسٹس فائز عیسیٰ کو شو کاز نوٹس جاری کیا تھا۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 10 رکنی بینچ نے صدارتی ریفرنس کے خلاف جسٹس فائز عیسیٰ کی درخواست پر سماعت کی۔ آج دونوں فریقین کی جانب سے دلائل مکمل کیے گئے اور سپریم کورٹ نے اس کیس کا فیصلہ محفوظ کیا۔ مختصر فیصلہ ہے جو ابھی سنایا گیا ہے۔ گزشتہ روز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے ویڈیو لنک کے ذریعے اپنا بیان ریکارڈ کرایا۔ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس کالعدم قرار دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریفرنس کالعدم قرار دینے کی درخواست منظور کر لی ہے۔ اور یہ آپ کو بتائیں کہ 27 مئی 2019 کو یہ سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ ریفرنس گیا تھا اور اس کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ سے پھر رجوع کیا تھا اور یہاں درخواست دی تھی اور اس میں یہ گراؤنڈز تھے کہ یہ MLFID کی بنیاد پر کیا گیا، ٹیکنیکل گراؤنڈز بھی اس میں پیش کیے گئے تھے اور پھر یہ بھی کہا گیا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو جواب اپنا دیا تھا ان کے وکیل کے ذریعے وہ یہی تھا کہ یہ جو پراپرٹیز جن کی بات 3 پراپرٹیز کی بات ہو رہی تھی لندن میں جو پراپرٹیز ہیں خاص طور پر ان پر فوکس کیا گیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ ان کا اس سے کوئی براہ راست کوئی تعلق نہیں ہے اور انڈیپینڈنٹ ہیں، ان کے بچے بھی ان کے اہلیہ بھی کافی عرصے سے، اور اسی بنیاد پر دلائل منیر ملک نے کل بھی دیے اور اس میں بدنیتی کا پہلو بھی اجاگر کرتے رہے منیر ملک اور یہ کہتے رہے کہ یہ اختیار بھی نہیں ہے، اتھارٹی بھی نہیں تھی یہ متعلقہ اداروں کی، جیسے ایسٹس ریکوری یونٹ کی بات ہوئی کہ اس نے کس طریقے سے، کیونکہ اس میں مسئلہ یہ ہے، پرابلم یہ ہے، یہ سوال بھی اٹھا کہ سپریم کورٹ کی اجازت کے بغیر کسی بھی جج کے بارے میں کوئی انکوائری کوئی تحقیقات اگر کرنی ہے تو پہلے وہ سپریم کورٹ کی اجازت لینی پڑتی ہے، لیکن اس میں جب سپریم کورٹ میں یہ معاملہ آیا اور یہاں درخواست دی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اور سپریم کورٹ نے سننا شروع کیا تو پھر سپریم کورٹ کے ججز کے بھی یہی سوالات سامنے آئے، انہوں نے بار بار سوال کیا فاروق نسیم سے اور دیگر لوگوں سے بھی سوال کیا کہ کیا اختیار تھا ایسٹس ریکوری یونٹ کو کہ وہ تحقیقات کرے کسی جج کے بارے میں۔ اس پر فاروق نسیم نے اپنے دلائل دیے اور یہ کہا کہ یہ تحقیقات کا معاملہ ہے۔ پھر رپورٹر کی بھی بات ہوئی کہ جس کے ذریعے یہ معلومات ملی، کیونکہ فاروق نسیم نے کہا کہ جس رپورٹر نے یہ خبر دی تھی اس پر پھر تحقیقات ہوئی۔ سابق اٹارنی جنرل عرفان قادر صاحب نے ہمیں جوائن کیا۔ عرفان قادر صاحب یہ کہیے گا، بہت شکریہ پہلے تو آپ نے ہمیں وقت دیا، یہ کہیے گا کہ اب یہ ریفرنس تو کالعدم قرار دیا گیا ہے اور اب درخواست جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لی ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی، اب درخواست یعنی MLFID کی بنیاد پر یہ اب ڈسکس ہوگا سپریم کورٹ میں کہ بدنیتی پر مشتمل تھا، ریفرنس تو خارج ہو گیا۔ دیکھیں، بدنیتی اور غلط فہمی یہ دو مختلف چیزیں ہیں۔ بدنیتی کے لیے بہت ٹھوس شواہد ہونے چاہیے تو پھر بدنیتی بنتی ہے، اور غلط فہمی جو ہے وہ بالکل ہو سکتی ہے کیونکہ یہاں پہ اپیرنٹلی پراپرٹیز جو ہیں وہ ڈکلیئر نہیں کی گئی تھیں اور کچھ لوگوں کو قانون کا ادراک اس طرح سے تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ اگر اسپاؤس کی اگر ڈکلیئر نہ کریں، ایک فیملی کی ڈکلیئر نہ کریں اور اونس بھی ان پہ ہے، جب وہ اپنا اونس ڈسچارج نہ کریں تو پھر شاید یہ ایک مس کانڈکٹ میں کے زمرے میں آتا ہے، کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا۔ تو لیکن یہاں پہ جب ان کی بیگم صاحبہ نے آ کے اپنا بیان دے دیا اور انہوں نے یہ بات کلیئر کر دی کہ ان پراپرٹیز سے جج صاحب کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو اس کے بعد سپریم کورٹ نے لگتا ہے کہ وہ یہی سمجھا کہ اب چونکہ جج صاحب سے ان کا تعلق نہیں ہے تو یہ جو ریفرنس کی بنیاد جس چیز کو بنایا گیا ہے وہ بیسس جو ہے وہ خود بخود ختم ہو گئی ہے، اور چونکہ بیسس ختم ہو گئی ہے لہٰذا انہوں نے یہی سمجھا کہ زیادہ قانونی منہ شگافی میں اب جانے کی ضرورت نہیں ہے اور انہوں نے ریفرنس کو چنانچہ کالعدم قرار دے دیا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عرفان قادر صاحب، آپ اس پر ہم سے بات کر رہے تھے۔